50 साल से मैं हाई कोर्ट के सीनियर वकील की हैसियत से अनरोल हूँ और मुझको इजाज़त नहीं है कि मैं रजिस्ट्रार साहब के पास जाकर इसका लीगल स्टेटस जो है मालूम कर सकूं। इसी राजा सिकंदर ने, इसके मेंबरान ने मेरे मुल्क के निज़ाम को जेली फार्म 47 के ज़रिए जिस तरह कौमी मुजरमों को जरदारी और शरीफ ख़ानदान जिन्होंने 40 साल से इस मुल्क का बेड़ा गर्क किया उनको मिठाया है, फैसला साजों ने बिल्ली को गोश्त का चौकीदार बना दिया और ये तोक़ा करते हैं कि अब हमारा मुल्क जो है सही चलेगा। काजी फायज़ ईसा साहब, बहुत बड़ी कुरान की आयत है, फ़ाहकुम बैनन्नास बिलहक़, उसके नीचे आप बैठे हुए हैं, लेकिन आपके फ़ैसले, आमिर फ़ारूक के फ़ैसले और राजा सिकंदर का गठजोड़ हमारे बुनियादी हुकूक को ख़त्म कर दिया गया। हमारी शख्सी आज़ादी को जो इस आइन के तहत है, सबसे बड़ा अख्तियार इसका मुझे है, वो ख़त्म कर दिया गया। आज मेरे पुष्ट के ऊपर ये अदालतें आखिरी सिस्कियाँ ले रही हैं। 4 महीने पहले आपका नोटिफिकेशन हुआ, लेकिन मंसूर अली शाह का अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं हो रहा। आज जेली पार्लियामेंट के मेंबरान को अगवा करने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है कि किसी तरीके से जिस तरह जेली 47 फार्म के ज़रिए जेली हुकूमत को और कौमी मुजरमों को ऊपर बिठाया गया, इसी तरीके से 2/3 मेजॉरिटी लेकर, जेली 2/3 मेजॉरिटी लेकर इस आइन के ज़रिए जो सारे पाकिस्तान के अक़वाम का, सारी जमातों का दस्तखतों से ये कानून बना, उसको पाँव तले रोध कर जजों की उम्र में ज़्यादा या कमी की जाए। बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के वकला, पाकिस्तान की सियासी सोच रखने वाले इस आइन और कानून के मुहाफ़िज़ खुदा के फजल से नहीं होने देंगे। काजी साहब, खुदारा अपना किबला दुरुस्त करें, अपने फैसले इस आइन के मुताबिक करें, कानून के मुताबिक करें जिसका हल्फ आपने उठाया हुआ है। इस मुल्क के जस्टिस कार्नीलस बने, दुरा पटेल बने। कहीं ऐसा ना हो कि आपका और आमिर फ़ारूक का नाम मौलवी मुश्ताक से भी बदतर हो, जस्टिस मुनीर से भी बदतर हो, और ये होने जा रहा है। अवाम की नफ़रत को देखें कि आज ये छोटा शख्स आज़म सवाती जब किसी शॉपिंग सेंटर के अंदर जाता है, मसाजिद के अंदर जाता है, पब्लिक प्लेसेस में आ जाता है, तो लोग मेरे हाथ चूमते हैं, माथा चूमते हैं, लेकिन जनरल बाजवा अपनी गली में खिड़की से भी लोगों को जो है सामने नहीं आ सकता। ये है अवामी नफ़रत जिसका हमें सबको एहसास होना है। इसलिए काजी फायज़ ईसा साहब, आपसे इस कौम की, इस आइन की, वकला बरादरी की, जजेस की बहुत बड़ी तवक्कात हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि पीटीआई के केस न सुने, आमिर फ़ारूक साहब पीटीआई के केस न सुने, इमरान खान के केस न सुने, हमारे जितने और असीर हैं उनके केस न सुने, इसलिए कि हमें आप पे कोई एतमाद नहीं। आपके फैसलों से इस आइन की धज्जियाँ उड़ चुकी हैं, आप हमें बुनियादी हुकूक नहीं दे सकते। इसलिए ये इमरान खान का पैगाम मैं आपको दे रहा हूँ कि हमने पहले कहा, अब कहा, और अब इमरान खान की ज़बान में कहता हूँ कि आप पर हमारा कोई एतमाद नहीं, वकला का पाकिस्तान के कोई एतमाद नहीं। बार कौंसलों को ख़रीदने से वो एतमाद नहीं बढ़ेगा, इसलिए कतन हमारा कोई फैसला आप नहीं सुनेंगे, इसलिए कि आप इंसाफ नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट आ गए इमरान खान का पैगाम लेके, चंद दिन कबल सुबह 7 बजे आप इमरान खान के पास किसका पैगाम लेके गए थे? हुकूमत का पैगाम का, एस्टेब्लिशमेंट का पैगाम? सवाल पूछिए। बेटा, सबसे बड़ी बात यह है, आज़म सवाती के पास सिर्फ पाकिस्तान की हिफाजत का, पाकिस्तान की तरक्की का, इंतशार को रोकने का पैगाम है। वो ना एस्टेब्लिशमेंट का एजेंट है और ना खान साहब एजेंट है। जब खान साहब ने ये फैसला किया कि मैं ख़त्म नबुव्वत के एहतराम के तौर पर और पाकिस्तान में इंतशार को बचाने के लिए ये जलसा मनसूख कर रहा हूँ, तो साथ कह दिया इस रियायत के बाद सुन ले पाकिस्तान का मीडिया और पाकिस्तान के लोगों, उसकी फोरसाइट को देख लें, दूर अंदेशी को देख लें। उसने कहा मुझे मालूम है कि आज़म मुझ पर और सख्तियाँ होंगी, मुझ पर और केस बनेंगे, तुम पर और केस बनेंगे, लेकिन पाकिस्तान की सरबलंदी के लिए ख़त्म नबुव्वत के एहतराम के तौर पर मैं अपने वो 4 जितने भी वर्कर्स हैं, लीडरशिप है, मैं उनको आज के जलसे की तुम्हारे मुंह से
اعلان کر دو جا کر کہ آج کا جلسہ منسوب ہوگا اس دن. اور ساتھ میں داد دیتا ہوں چیف منسٹر کے پی کے علی امین خان گنڈا پور اور اپنی پی ٹی آئی کی قیادت کو بھی کہ انہوں نے بڑا مثبت رول ادا کر کے ایک بڑی خونریزی سے ملک پاکستان کی عظمت کو بچایا ہے. میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں کہ ان کی دور اندیشی کا نتیجہ تھا کہ جس کی وجہ سے میرے قائد عمران خان نے یہ فیصلہ کیا اور آج پاکستان خدا کے فضل سے اس فیصلے سے مثبت سمت کی طرف جائے گا. ہم امید رکھتے ہیں تاکہ قومی مجرموں چوروں ڈاکوں کی حکومت ختم ہو, ہمارا مینڈیٹ واپس ہو اور ملک میں آئین اور قانون کی پاسداری ہو. آپ نے کافی تعریف کی ہے علی امین گنڈا پور صاحب کی, جبکہ رات 12 بجے تک آپ ان کے ساتھ انتظامات کا جائزہ اور انتظامات کے لیے بزی تھے. 4-5 گھنٹوں میں ایسا کیا ہوا کہ اڈیالہ جیل کے دروازے رولز کو بائی پاس کرتے ہوئے آپ کے لیے کھول دیے گئے, جبکہ آپ کے رہنما دن کی روشنی میں وہاں پر ملنے جاتے ہیں, ملنے نہیں دیا جاتا. دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ ایک تو ملاقات آپ کی یہ کس نے کروائی, کیونکہ طاقتور حلقوں کی انوالومنٹ کے بغیر تو نہیں ہو سکتی. دوسرا یہ کہ جلسہ ملتوی کرنے کے لیے آپ کو کیا آفر کیا گیا اور ملتوی کروا کے کیا فوائد حاصل کیے گئے ہوں گے؟ میں نے تو عمران خان کا پیغام آپ کے سامنے کر دیا کہ یہ کوئی بارگین نہیں تھی. جس نے بھی فیسیلیٹیٹ کیا وہاں پہنچانے میں سمجھتا ہوں ایک مثبت عمل ہے پاکستان کے لیے, پاکستان کے نظام کو بچانے کے لیے. اور پھر عمران خان یا میں کسی خوش فہمی میں مبتلا نہیں ہے کہ جلسہ منسوخ ہونے کی وجہ سے ہمیں کوئی رعایت دی جائے گی. ہم صرف ایک چیز چاہتے ہیں پاکستان میں, میرا لیڈر ایک چیز چاہتا ہے, قانون اور آئین کی پاسداری ہو. ہمیں اب بھی کیس اپنے جتنے جیلی کیس ہم پہ بنائے گئے ہیں ہم فیس کریں گے. عمران خان خدا کے فضل سے جیل کی صعوبتیں برداشت کرے گا, ہمیں کوئی رعایت نہیں چاہیے. لیکن خدا را اس ملک پاکستان کو جو سب کا ملک ہے, فیصلہ سازوں کا ملک ہے, انہوں نے حلف اٹھایا ہوا ہے کہ اس ملک کو بچانے کے لیے ہمیں صرف قانون اور آئین کی پاسداری چاہیے جس سے یہ ملک بچ سکے گا. سواتی صاحب, آپ کے جلسوں کو کامیاب بنانے کے لیے اور آپ پر اعتماد کر کے عوام آتی ہے, جب وہ پکڑے جاتے ہیں, گرفتار ہو جاتے ہیں, تو ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا, نہ ان کو مشرقی جمع کروانے والا, نہ ان کی ضمانتیں کروانے والا. سر یہ ساری لوگ اعتماد کرتے ہیں آپ کے جلسوں کو کامیاب کرنے کے لیے, اس پر کیا کہیں؟ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, میری بیٹی, اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, ہم ایک مصیبت سے نہیں بہت ساری مصیبتوں سے گزر رہے ہیں. عمران خان کا ورکر پاکستان کی سربلندی کے لیے جس قدر بھی صعوبتیں مشکلات برداشت کر رہا ہے, اس 76 سال کے اس بزرگ نے کون سی ایسی تکلیف ہے جو برداشت نہیں کی, کون سی ایسا ظلم ہے جو برداشت نہیں کی, کون سا ایسا ٹارچر جو برداشت نہیں کیا. یہ ہماری خدا کے فضل سے عظمت کی نشانی ہے. ہمارا ورکر شیشہ پلائی دیوار کی طرح خدا کے فضل سے پاکستان کی سربلندی کے لیے, اپنے ملک میں قانون کی حکمرانی کے لیے اسی طریقے سے قربانیاں دیتا رہے گا.